अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। मिस्र का एक कदीम गांव अपनी मुनफरीद शफाफत और सादा तर्ज ज़िंदगी की वजह से मशहूर था। यहाँ के खजूर के दरख्त और मिट्टी के बने घर गांव की फिरी खूबसूरती को मजीद निखारती थी। इस गांव की हर शय माजी की एक हसीन याद दिलाती थी। इसी गांव में मजहर और शबाब नामी दो दोस्त रहते थे। इनकी दोस्ती गांव भर में मशहूर थी और लोग उनके ताल्लुक को मिसाल बनाकर पेश करते थे। उनके घर करीब होने के साथ साथ उनके दिल भी एक दूसरे के लिए गहरी मोहब्बत से लबरेज थे। मजहर के घर में उसकी बीवी और 3 बच्चे खुशी खुशी रहते थे और वे पेशे से एक मेहनती कारीगर था जो दिन रात मेहनत करके अपनी रोजी कमाता। दूसरी तरफ शबाब के 2 बच्चे और एक बीवी थी और उनका कोई काम कसब नहीं था, बल्कि वे एक शिकारी था जो जंगल की गहराइयों वादियों में जाकर शिकार करता था। जंगल के जानवरों को शिकार करना उसकी जिंदगी का हिस्सा बन चुका था और उसी शिकार से घर का गुजारा करता था। एक दिन मजहर ने शबाब से कहा, मेरे भाई, मैं तुमसे एक बात करना चाहता हूँ। मेरा ज़्यादा वक्त काम में गुजरता है और जब मैं घर से दूर होता हूँ तो मेरे बच्चे अकेले रह जाते हैं। मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा खौफ यही है कि कहीं वे अकेले होने की वजह से किसी मुश्किल में ना पड़ जाएं। अगर आप मुझ पर एक छोटा सा एहसान कर सकें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। शबाब ने फौरन जवाब दिया, यार, एहसान की क्या बात है, आपकी बात तो सराखों पर। मजहर ने कहा, भाई, आप वैसे भी दिन भर फारिग होते हो, अगर कभी वक्त मिले तो मेरे घर को थोड़ा ख्याल रखा करो। शबाब और मजहर की दोस्ती रोज बरोज मजबूत होती गई और दोनों एक दूसरे के साथ अच्छे ताल्लुकात रखने लगे। एक दिन मजहर का बूढ़ा बाप, जो एक दूर दराज इलाके में रहता था, अचानक उनके घर आ पहुंचा और कुछ दिन वहीं कयाम किया। मजहर के वालिद एक बहुत सियाने और तजुर्बा इंसान थे। जब उन्होंने शबाब की बातचीत की और उसके रवैये को परखा तो वे फौरन शबाब की नीयत को बांध गए। शाम को जब मजहर घर वापस आया तो वालिद ने उसे प्यार से समझाया, बेटा, एक दोस्त एक तौर पर ठीक हो सकता है, लेकिन घर की चाबियां और जिम्मेदारी उसे देना समझदारी नहीं है। वे अच्छा आदमी नहीं लगता, इससे ताल्लुक सिर्फ दोस्ती तक महदूद रखो। मजहर को अपने वालिद की ये बात बहुत बुरी लगी, मगर एहतराम उसने कुछ न कहा। अगले दिन मजहर के वालिद ने दोबारा उसे सख्ती से कहा, बेटा, शबाब के साथ ज्यादा वक्त मत गुजारो और ना ही शैर तफरी के लिए उसके साथ जाया करो, वे भरोसे के काबिल नहीं है। मजहर ने वालिद की बात को एक कान से सुना और दूसरे कान से निकाल दिया। उसने सोचा कि शायद उसका बाप शबाब से हसद करने लगा है और इसी गुमान में आकर उसने वालिद की बात को नजरअंदाज कर दिया। अपनी दोस्ती को ज्यादा अहमियत देते हुए कुछ दिन बाद मजहर का वालिद अपने गांव वापस चला गया और जिंदगी एक बार फिर मामूल के मुताबिक चलने लगी। एक दिन मजहर अपने काम पर गया हुआ था और शबाब मौका पाते ही उसके घर आया। उसने मजहर की बीवी से गैर अखलाकी बातें छेड़ी और अपने नापाक इरादे के लिए पैसों की पेशकश की। मजहर की बीवी, जो एक समझदार और बाहिया खातून थी, उसे सख्ती से मना किया, लेकिन शबाब, जो अब अपने गंदे इरादों पर डट चुका था, मजहर जोर देने लगा और वह धमकी देने पर उतर गया और कहा कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगी तो मैं मजहर से झूठ बोल दूंगा कि तुमने मुझसे ताल्लुकात बनाने की कोशिश की। अरबों का मुसरा पर्दे और इज्जत का मुहाफिज था और मजहर की बीवी अपनी इज्जत और खानदान की बदनामी से डर रही थी। इसी खौफ और कम अक्ली के बायस वह शबाब के दबाव में आ गई और नापाक ताल्लुकात का सिलसिला शुरू हो गया। ये ताल्लुक अब एक दिन की बात नहीं रही, बल्कि रोज का मामूल बन गया। वक्त गुजरता गया और मजहर बेखबर अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में मशरूफ रहा। मजहर की जिंदगी और उसकी बीवी दिल नादमा लगी और अपने गुनाहों की वजह से इसमें हिम्मत ना हुई कि वे अपने खौवंद को हकीकत बता सके। एक दिन मजहर के वालिद और वालिदा अचानक उनके घर आ पहुंचे। उन्होंने घर में ऐसा मंजर देखा जो उनके दिल पर बिजली गिरा गया। शबाब
اور مظہر کی بیوی کو ایک ساتھ دیکھ کر وہ ہکا بکا رہ گیا۔ مظہر کے والد کا غصہ آسمان کو چھونے لگا۔ انہوں نے شباب کو پکڑ کر بے تحاشا مارا اور مظہر کی بیوی کو بھی سخت ڈانٹا۔ یہ لمحہ مظہر کے والدین کے لیے ناقابل برداشت تھا اور ان کی نظروں میں سب کچھ دھندلا ہو گیا۔ جب مظہر شام کو گھر واپس آیا تو اس کے والد نے اسے زوردار تھپڑ مارا اور غصے سے کہا، یہ سب تمہاری غفلت کا نتیجہ ہے۔ میں نے تمہیں پہلے ہی خبردار کیا تھا کہ شباب قابل بھروسہ نہیں ہے، لیکن تم نے میری ایک بات نہیں مانی اور میری ساری باتوں کو نظر انداز کر دیا۔ مظہر پر یہ سب سن کر قیامت گزر رہی تھی۔ شرمندہ اور حیران کھڑا تھا۔ اس کا غصہ شباب اور اس کی بیوی پر ہی تھا۔ مظہر جو دل سے ایک سچا اور نیک دل انسان تھا، سب کچھ سن کر زمین پر بیٹھ گیا اور زور قطار رونے لگا۔ اس کے آنسو میں دکھ اور بے بسی کا طوفان تھا۔ اسے احساس ہو گیا کہ یہ لمحہ اس کی اپنی لاپرواہی کا نتیجہ ہے۔ دل پر بھاری بوجھ لیے مظہر نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے گا، لیکن اس کے والد نے سختی سے کہا، یہ غلطی صرف تمہاری نہیں، تم نے سبب جیسے آدمی کو گھر کی عزت دی۔ لیکن مظہر اپنی بیوی پر بھروسہ ختم کر چکا تھا اور آخر کار طلاق دے دیا۔ بیوی پر قیامت ٹوٹ پڑی، لیکن یہ اس کے اپنے عمل کی سزا تھی۔ اگر اس نے پہلے ہی مظہر کو سچ بتا دیا ہوتا تو شاید آج یہ سب نہ ہوتا۔ شباب کے پیچھے پڑ گیا، لیکن وہ کسی طرح اس کے ہاتھوں سے بچ نکلا۔ وقت گزرتا گیا اور ایک دن محلے میں خبر آئی کہ ایک جھوپڑی میں آگ لگ گئی ہے، جس میں عورت اور بچے جل کر مر گئے۔ مظہر بھی آگ بجھانے والوں میں شامل تھا۔ جب آگ پر قابو پا گیا تو اندر کی لاشیں نکلی تو یہ منظر دیکھ کر وہ دنگ رہ گیا۔ ان میں ایک لاش شباب کی تھی اور دوسری مظہر کی بیوی کی اور 2 اس کے معصوم بچے۔ مظہر نے یہ منظر دیکھا تو اس کا دل دہل گیا۔ غم اور غصے سے پٹ رہا تھا، لیکن اب کچھ نہیں کر سکتا اور دل میں ہی کہا، اے خدا، تو سخت پکڑنے والا اور انتقام لینے والا ہے۔ کچھ عرصہ بعد مظہر کے والدین نے فیصلہ کیا کہ اس کی زندگی کو دوبارہ خوشیوں سے بھرنے کے لیے اسے شادی کرنی چاہیے۔ مصر کی ایک بہت خوبصورت اور نیک سیرت لڑکی سے اس کی شادی کر دی۔ جب مظہر نے اپنی نئی دلہن کو دیکھا تو وہ اس کے حسن اور معصومیت پر فدا ہو گیا۔ وہ ایسی تھی کہ جیسے چاند بھی اسے دیکھ کر شرما جائے۔ اس کے چہرے نے مظہر کے دلوں پر زخم کر دیا اور پرانے غم دھندلے کر دیے۔ مظہر نے اپنی زندگی سے سبق سیکھ لیا تھا کہ اب وہ اپنے گھر کا زیادہ خیال رکھے گا، وقت پر واپس آنے لگا اور دوستوں کی دوستی کو محدود رکھنے لگا اور سمجھ لیا کہ دل کا سچا ہونا اپنی جگہ صحیح ہے، لیکن زندگی کی دانش مندی اور ذمہ دار ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ اللہ نے اس کی کمزوریوں کو سزا تو دے دی، لیکن اس کی صبر اور سچائی کو ایسا انعام دیا کہ اسے پہلے سے 100 گنا بہتر اور خوبصورت زندگی نصیب ہوئی۔ اس کہانی میں ہمارے لیے گہرے اباق چھپے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے ایک عورت ہونے کے ناطے یہ ضروری ہے کہ ہر بیوی اپنے شوہر کو ہر معاملے سے باخبر رکھے، وہ کتنا ہی معمولی کیوں نہ ہو۔ وقت پر بات کرنے سے کئی بڑے نقصے بھی بچ سکتے ہیں۔ تو خیر، اگر آپ کو یہ ہمارا ویڈیو اچھا لگا ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجیے اور لائک